पारे 5 के अंदर जी। पढ़िए पहले से। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वइन खिफ्तुम शिक़ाक़ बैनिहिमा फबअथू हकमम मिन अहलिही व हकमम मिन अहलिहा। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वइन खिफ्तुम शिक़ाक़ बैनिहिमा फबअथू हकमम मिन अहलिही व हकमम मिन अहलिहा इन युरीदा इस्लाहन युवफ़्फ़िक़िल्लाहु बैनहुमा इन्नल्लाह कान अलीमन ख़बीरा। वअब्दुल्लाह वला तुश्रिकू बिही शैअन वबिलवालिदैनि इहसाना वबिज़िल क़ुर्बा वल्यतामा वलजारि ज़िल क़ुर्बा वल्जारिल जुनुबि वस्साहिबि बिलजंबि वब्निस सबील वमा मलकत अयमानुकुम इन्नल्लाह ला युहिब्बु मन कान मुख्तालन फ़ख़ूरा। अल्लज़ीना यबख़लूना व यअमुरूना अन्नास बिलबुख़्लि व यक्तुमूना मा आताहुमुल्लाहु मिन फ़ज़लिहि व अअतदना लिलकाफ़िरीना अज़ाबन मुहीना। वल्लज़ीना युनफ़िक़ूना अम्वालहुम रियाअ अन्नास वला युमिनून बिल्लाहि वला बिल्यौमिल आख़िर वमन यकुनि श्शैतानु लहु क़रीनन फ़साअ क़रीना। वमाज़ा अलैहिम लौ आमनू बिल्लाहि वल्यौमिल आख़िर व अंफ़क़ू मिम्मा रज़क़हुमुल्लाह व कानल्लाहु बिहिम अलीमा। इन्नल्लाह ला यज़्लिमु मिस्क़ाल ज़र्रह व इन तक हसनतन युज़ाइफ़हा व यु'ति मिन लदुन्हु अजरन अज़ीमा। फ़कैफ़ इज़ा जि'ना मिन कुल्लि उम्मतिन बिशहीदin व जि'ना बिका अला हाउलाइ शहीदा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लज़ीना यतरब्बसूना बिकुम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लज़ीना यतरब्बसूना बिकुम फ़इन कान लकुम फ़त्हुम मिनल्लाहि क़ालू अलम नकुम मअकुम व इन कान लिलकाफ़िरीना नसीबुन क़ालू अलम नस्तहविज़ अलैकुम व नमनअकुम मिनल मुअ्मिनीन फ़ल्लाहु यहकुमु बैनकुम यौमल क़ियामह व लन यजअलल्लाहु लिलकाफ़िरीना अलल मुअ्मिनीना सबीला। इन्नल मुनाफ़िक़ीना युख़ादि'ूना अल्लाह व हुवा ख़ादि'ुहुम व इज़ा क़ामू इलस्सलाति क़ामू कुसाला युराऊना अन्नास व ला यज़्कुरूना अल्लाह इल्ला क़लीला। मुज़ब्ज़बीन बैन ज़ालिक ला इलाहा उलाई व ला इलाहा उला व मन युज़्लिलिल्लाहु फलन तजिद लहु सबीला। या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला तत्तखिज़ुल काफ़िरीना औलियाअ मिन दूनिल मुअ्मिनीन अतुरीदूना अन तजअलू लिल्लाहि अलैकुम सुल्तानम मुबीना। इन्नल मुनाफ़िक़ीना फ़िद्दरकिल अस्फ़लि मिनन नार व लन तजिद लहुम नसीरा इल्लल्लज़ीना ताबू व अस्लहू वअतसमू बिल्लाहि व अख़लसू दीनहुम लिल्लाहि फ़उलाइका मअल मुअ्मिनीन व सौफ़ यु'तिल्लाहुल मुअ्मिनीना अजरन अज़ीमा। मा यफ़अलुल्लाहु बिअज़ाबिकुम इन शकरतुम व आमनतुम व कानल्लाहु शाकिरन अलीमा। पारे 4 का इम्तिहान। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वलियुमह्हिसल्लाहुल्लज़ीना आमनू व यमहक़ल काफ़िरीन। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वलियुमह्हिसल्लाहुल्लज़ीना आमनू व यमहक़ल काफ़िरीन।
أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم ويعلم الصابرين ولقد كنتم تمنون الموت من قبل أن تلقوه فقد رأيتموه وأنتم تنظرون وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين وما كان لنفس أن تموت إلا بإذن الله كتابا مؤجلا ومن يرد ثواب الدنيا نؤتيه منها ومن يرد ثواب الآخرة نؤتيه منها وسنجزي الشاكرين وكأي من نبي قاتل معه ربيون كثير فما وهنوا لما أصابهم في سبيل الله وما ضعفوا وما استكانوا والله يحب الصابرين وما كان قولهم إلا أن قالوا ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. بسم الله الرحمن الرحيم وابتلوا اليتامى حتى إذا بلغوا النكاح. بسم الله الرحمن الرحيم وابتلوا اليتامى حتى إذا بلغوا النكاح فإن آنستم منهم رشدا فادفعوا إليهم أموالهم ولا تأكلوها إسرافا وبدارا أن يكبروا ومن كان غنيا فليستعفف ومن كان فقيرا فليأكل بالمعروف فإذا دفعتم إليهم أموالهم فأشهدوا عليهم وكفى بالله حسيبا. للرجال نصيب مما ترك الوالدان والأقربون وللنساء نصيب مما ترك الوالدان والأقربون مما قل منه أو كثر نصيبا مفروضا. وإذا حضر قسمة أولي القربى واليتامى والمساكين فارزقوهم فيها منه وقولوا لهم قولا معروفا. وليخشى الذين لو تركوا من خلفهم ذرية ضعافا خافوا عليهم فليتقوا الله وليقولوا قولا سديدا. إن الذين يأكلون أموال اليتامى ظلما إنما يأكلون في بطونهم نارا وسيصلون سعيرا. صدق الله العظيم.